ये जो पूरा मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स और ये कॉरपोरेट्स की जो दुनिया है जो कि मैनेज करती है, ये कुछ और चाहती है, ये नहीं चाहती। अगर ये पीस दुनिया में आ जाए तो रैथियन क्या करेगा, मार्टिन लॉकहीड क्या करेंगे? ये वही सूरत है जो कि 1991 में ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म के वक्त मिसेस थैचर और बुश सीनियर ने जो तंजीम बनाई थी कि भाई एंग्लो सैक्सन ना हट जाए, वही ये है कि भाई एंग्लो सैक्सन हेजेमनी ऑन द न्यू ग्लोबल ऑर्डर वो खत्म ना हो जाए, ये है। और उसमें जर्मनी और सबको इतना हुल्लड़ मचाया गया है, अरे भाई साहब यहाँ आ गई हो गई, जो गोली आ गई, गोली चल गई, गोली क्या, आप घर के अंदर सब भाग जाएंगे। हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। आज संडे है और आज दुनिया के बारे में बहुत कुछ समझने का एक बार फिर हमें मौका है। इसके लिए सईद नकवी साहब से हम मदद लेते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर दुनिया किस तरफ जा रही है। इस वक्त जो यूक्रेन क्राइसिस या यूक्रेन जंग जिसे कहा जा सकता है, वो एक खतरनाक मोड़ लेती हुई नजर आ रही है। यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट जो यूक्रेन में है, वो इस वक्त रूस के हाथ में है। एक और खबर साथ साथ यह है कि यूक्रेन की एम्बेसडर जो अमेरिका में है, उन्होंने कहा है कि रूस ने वैक्यूम बम इस्तेमाल किए हैं यूक्रेन पर। तो एक बहुत ही खतरनाक सूरत हाल नजर आ रही है। इस सब के बीच में क्या कुछ है, एक दो खबरें और हैं। वो ये कि अमेरिका की साबिक फॉरेन मिनिस्टर हिलरी क्लिंटन ने कहा है कि अफगानिस्तान जैसे हमने किया था वैसे हमें यूक्रेन में करना चाहिए, हथियार देने चाहिए यूक्रेन की फौज को और वहां के वॉलंटरी फोर्स को, जिसको सादे जबान में टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन कहा जा सकता है, दूसरे मुल्कों में जो कुछ हुआ है। इसके अलावा एक सीनेटर है लिंडसे ग्रैहम, जो रिपब्लिकन पार्टी के हैं, डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी के। उन्होंने अपील की है रशियन से कि पुतिन का कत्ल किया जाए, इससे कम में हालात नहीं सुधरेंगे, यूक्रेन जंग खत्म नहीं होगी। सईद नकवी साहब, इन सारी खबरों के बीच आप किस तरह से देख रहे हैं? हालात दिन ब दिन और खतरनाक होते जा रहे हैं। अमेरिका की तरफ से दो बड़े बयान आए हैं, आप इसे कैसे देख रहे हैं? आपने तो बहुत सारे शगुफे छोड़ दिए, लेकिन ऐसा है कि इसको पूरी तरह से देखें। दो नुक्ते नजर हैं, बल्कि कई। एक तो रूसी है, एक वेस्टर्न है, और उनमें भी अलग अलग बुनियादी डिवीजन जो देखा जा रहा है इस वक्त, ये क्योंकि ये जंग लोग समझ रहे थे कि 2 दिन के अंदर ये खत्म करके निकल आएंगे, लेकिन ये वहां ये लंबी खींच गई है और लग रहा है भी और लंबी खींचेगी। तो या तो पुतिन साहब का कुछ उनका प्लानिंग उनकी मुख्तलिफ थी, या उनको अमेरिकन की प्लानिंग का अंदाजा नहीं था कि ये लोग क्या सोच रहे हैं। हालांकि वो चेस के एक जमाने में मास्टर माने जाते थे, ग्रैंड मास्टर तो नहीं, लेकिन बहुत अच्छी चेस खेलते हैं, बाय द वे कराटे के वो ब्लैक बेल्ट हैं। तो दो सूरत हाल है। एक तो ये कि क्या स्ट्रेटेजिकली वेस्ट ने जीत लिया, और क्या टैक्टिकली पुतिन जीत जाएंगे। क्या मतलब हुआ कि पुतिन जेलेंस्की को, कल एक अफवाह फैली थी कि शायद जेलेंस्की चले गए हैं किसी और मुल्क में, कल मुझे खबर दिख नहीं रही है। अब पुतिन कब्जा कर लेंगे, जेलेंस्की को या तो पकड़ लेंगे या उनको बाहर भेज दिया जाएगा या वो मार दिए जाएंगे।
और पूरे यूक्रेन पे उनका कब्जा हो जाएगा। यानी उनका मकसद यह है, दुनिया का मकसद, वेस्ट का मकसद उससे बड़ा है। उनका मकसद क्या है? स्ट्रेटेजिक। स्ट्रेटेजिक का मतलब क्या है? कि ये जो दुनिया की रीऑर्गेनाइजेशन वर्ल्ड ऑर्डर का हो रहा है, ये उसका भाव-ताव किया जा रहा है, कौन कितने पानी में है। ये आप अगर एक आदमी से कहते रहें कि वो डिक्लाइन कर रहा है, डिक्लाइन कर रहा है, वो इम्पोर्टेंट हो गया है, वो नामर्द हो गया है, वो डिक्लाइन में है, डिक्लाइन में है, तो वो जो आप कह रहे हैं हो सकता है वो सच हो, लेकिन सुनते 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 झुंझला के वो आपका गला घोंट देगा। तो एक तो ये सूरत हाल है। मकसद इसका ये है ये कि स्ट्रेटेजिकली वो जीत गए हैं, यानी वो चाहते थे कि जो रशियन गैस यूरोप को जाती है उसमें एक नई नॉर्थ स्ट्रीम आ रही थी, जो कि यूक्रेन के समंदर के नीचे से आ रही थी और जर्मनी जा रही थी, उसको उन्होंने ब्लॉक कर दिया, लिहाजा वो जीत गए। अभी तक ये था कि जर्मनी सबसे वीक लिंक था नेटो का, अब वहां पे पब्लिक ओपिनियन बहुत ही भड़क गई है रूस के खिलाफ, ये उनका स्ट्रेटेजिक गेम है। फ्रांस में हालांकि मैक्रोन साहब इधर उधर दौड़ रहे हैं, बातें कर रहे हैं, लेकिन वहां पे भी एक इतना, वो भी क्या, ये हाथ ऊपर करके कह सकते हैं कि भाई अब हम यूरोप के बाहर हैं। नहीं, देखिए दो चीजें, एक ब्लैकमेल इन्वॉल्व है इसके अंदर, यानी कि आप, यूरोप पे जंग होने वाली थी पुतिन की, उसमें जर्मनी और फ्रांस अलग थे। ये जंग फोर्स कर रहे थे दो लोग, एक बर्तानिया और एक अमेरिका, दोनों एंग्लो सैक्सन, ये मैं पहले भी कह चुका हूं, और दोनों डिफिकल्टीज में। यानी ये फरवरी में जब शुरू हुआ है तो जनवरी एंड में आपके बोरिस जॉनसन साहब तकरीबन उनकी नौकरी चली गई थी एज प्राइम मिनिस्टर। यानी उसी के बीच में अगर आपको हो, वही पार्टी गेट जिसे कहते हैं, जो जिसकी वजह से ये जा रहे थे, और पार्ट वो मुस्तकिल जब भी हंगामा हो हाउस ऑफ कॉमन्स में, वो अपना माउथ को बहुत ही छोटा करके पुतिन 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 करते रहते थे। और वो बीच इसी हुल्लड़ के बीच में एक दिन उड़ के गए भी, कि ताकि दुनिया, बर्तानिया वाले और दुनिया वाले उनको एक चर्चिलियन, चर्चिल तो बहुत बड़े वॉर लीडर माने जाते हैं वेस्ट में, तो एक चर्चिलियन फ्रेम में देखें। लेकिन एक ये था, अमेरिका में मैंने आपको कई दफा बता चुका हूं कि उनकी कई खामियां हैं। ये वो मुल्क है जहां के उनका कैपिटल ऑक्युपाई हो चुका है, ये वो मुल्क है जहां लोग सिविल वॉर की बातें कर रहे हैं, ये वो मुल्क है जो अभी अभी भागा है अगस्त में अफगानिस्तान से, ये वो मुल्क है जो कि काजाकिस्तान में रिजीम चेंज नहीं कर पाया, ये वो मुल्क है जिसमें कि अब लोग ये कह रहे हैं कि शायद बाइडन साहब के दिमागी तवाजुन की बात नहीं कर रहे हैं, ये कि शायद वो चीजें भूल जाते हैं, और वो, मैं जो अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल होते वो मैं ना करूंगा, कि वो उस बीमारी के शिकार है लोग कह रहे हैं। यानी न्यूयॉर्क टाइम्स में कॉलम आया इसके ऊपर। तो ये हालत उनकी है। इस बीच में पुतिन, शी जिनपिंग, इमरान खान, हमारे अयातुल्ला और पूरे ये खित्ता जो है सेंट्रल एशिया का, ये सब एक गुट हैं। हिंदुस्तान डामाडोल हो रहा है, एक जमाने में जो कि बिल्कुल अमेरिकन कैंप में था, इस वक्त नहीं है, अब वो डामाडोल हो रहा है। तो एक दुनिया का, जिसे मैंने आपसे कहा, उसको बराबर करने के लिए अब भाई लड़ लो, वरना ये पावर हमारे हाथ से जा रही है। जो नया ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर आ रहा है उसमें हम बरसरे इख्तिदार नहीं रहेंगे,
ہم ٹاپ ڈاگ شاید نہ ہوں, ہمارا وہ کنٹرول نہیں رہے گا, تو ہم کیا کریں؟ کیا یہ ترکیب کی گئی کہ وہ حملہ کرنے والا ہے, وہ کہے نہیں میں حملہ نہیں کر رہا ہوں, وہ کرے گا نہیں کروں گا, کرے گا نہیں کروں گا, کرے گا نہیں کروں گا, آخر میں ہوتے ہوتے آپ نے اس سے کہلوا دیا زیلنسکی سے کہ اب نیٹو کو یہاں آنا چاہیے. یہی اس کے لیے ریڈ لائن. تو کیا انہوں نے یورپ میں اور برطانیہ اور ویسٹرن یورپ میں جو اختلافات تھے وہ برابر ہو گئے ہیں اس میں؟ کیا اس وقت ویسٹ زیادہ کوہیرنٹ لگ رہا ہے؟ کیا اس کا اثر دنیا پہ اور ملکوں پہ پڑے گا؟ پڑا ہے. کہاں تک پڑا ہے؟ وارسا میں, یعنی بہت بڑی بات ہے, وارسا میں رشین ایمبیسی کو سرکار بند کر دے اور وہ اس کی پراپرٹی کو لے لے. یہ ہوا ہے. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ اگر یہ ہے, اگر یہ سب ریالٹی ہے, تو پھر ویسٹ جیتتا دکھائی دے رہا ہے. اور ہاں, آخر میں پوٹن صاحب جو ہے وہ یہ چھوٹا کھیل جو ہے یہاں کا یوکرین کا, اس کو وہ جیت لیں گے. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب یہ دھواں اٹھے گا, جب یہ غبار اٹھے گا اور تصویر سامنے آئے گی, تو کیا بریکسٹ کا کیا معنی ہے کہ ہم یورپ کے نہیں ہیں؟ اب وہ اسے کہتے ہیں, انگریزی میں ایکسپریشن ہے ٹیل ویگنگ دا ڈاگ. کتا اپنی دم ہلاتا ہے, دم کتے کو نہیں ہلاتی. لیکن ایکسپریشن یہ ہے کہ آپ بریکسٹ کے اوپر جیت کے آئے ہیں اور آپ وہاں سے ٹیل ویگنگ دا ڈاگ, یعنی یورپ کی کوہیرنس کی, آپ بقا کی آپ بات کر رہے ہیں. تو کیا ایسا ہو سکے گا؟ ابھی مجھے تو یہ نہیں معلوم کہ بورس جانسن میکرون سے زیادہ نفرت کرتے ہیں کہ پوٹن سے زیادہ نفرت کرتے ہیں. یہ ابھی واضح نہیں ہے. ابھی یہ نہیں کلیئر ہے کہ کیا جرمنی واقعی میں خوش ہے کہ بہت اچھا ہے, امریکہ نے ایک تھپڑ مارا اور ہم نے کہا نہیں ہم نارتھ اسٹریم کی گیس نہیں لیں گے. کیا یہ واقعہ ہے؟ کیا یہ معجزہ ہو چکا ہے؟ اگر یہ ہو چکا ہے تو ٹھیک ہے, اسٹریٹجک وکٹری ان کی ہے. لیکن میرا اندازہ یہ ہے کہ ایسا ابھی ہوا نہیں ہے. اگر ایسا نہیں ہوا ہے تو پھر یہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ یہ بعد آ کے یہ سم, جیسے وہ تبلے کی ردم میں جو سم پہ جا کے ٹوٹتا ہے, وہی میڈیا جس کے بارے میں ہم آپ بات کرتے ہیں. یہ 1990 کے بعد جب سے مرڈوکائزیشن, یہ مرڈوک کا میڈیا وہ اور یہ گلوبل میڈیا بنا, یہ دو رخا ہے. یہ ویسٹ کی پروپیگنڈا مشین ہے جس کا کہ جواب روس کے پاس نہیں ہے, چین کے پاس نہیں ہے. اچھا, یہ تو آپ کہتے ہیں کہ یہ لبرل ڈیموکریسی ہی نہیں ہے. ارے بھائی آپ تو ہو, ہم تو ہیں. خدا کے واسطے یہی مشین جس دن آپ کے اوپر عتاب نازل ہوا آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا, اور ہوگا, کیونکہ دنیا بدل رہی ہے. اور دنیا, یہ کھیل بندوق سے نہیں ہوا, یہ کھیل توپوں سے نہیں ہوا. وہ تو لوکل یوکرین میں انہوں نے مدد دی. برطانیہ نے تو کھل کے کہا 176,000 لیٹل ٹنز آف لیتھل آرمز have been supplied. وہ کہہ رہے ہیں ان آرمز کو چلانے والا کون ہے؟ یہ سب اگر آپ خاکی یونیفارم پہن کے اندر چلے جائیں تو آپ پہچان پائیں گے کہ صاحب یہ برطانوی ہے کہ پولش ہے کہ یوکرینین ہے جو مشین کے پیچھے بیٹھا ہوا ہے. آپ کو نہیں معلوم ہے. تو سوال یہی ہے کہ یہ سارا کھیل تو بندوق کا جو اسٹریٹجک کھیل ہے وہ میڈیا سے کھیلا گیا ہے. یہ پورا پروپیگنڈا وار ہے قاضی صاحب, اور وہ ظاہر ہے
اگر صرف پروپیگنڈا ہی سب چیز ہے تو پھر ان کا ویسٹ کا جواب نہیں ہے، کیونکہ ان کے پاس کلونیلزم کی، امپیریلزم کی ہسٹری ہے. وہی آپ کو ویسٹ منسٹر ماڈل دے کے گئے ہیں، وہی آپ کو فری میڈیا دے کے گئے ہیں، وہی آپ سے یہ بھی کہہ کے گئے ہیں کہ تمہیں انٹرنیشنل افیئرز کور کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم موجود ہیں، ہم کریں گے، تم چھاپو، تم اپنا لالو پرساد یادو اور ملائم سنگھ اور مایاوتی پہ لگے رہو، ہم انٹرنیشنل افیئرز تمہارے لیے ہم کریں گے. اس حماقت میں حیرت ہوتی ہے اور عبرتناک ہے یہ حالت کہ ہندوستان اس جہالت میں ابھی تک پھنسا ہوا ہے کہ بھائی اپنا میڈیا، ان کے تم ڈیموکریسی ہو، اپنا میڈیا خدا کے واسطے کھڑا کرو، کیونکہ یہ پوری جنگ ویسٹ نے میڈیا پہ کھیلی ہے. کیا سچ ہے کیا جھوٹ آپ کو نہیں معلوم، لیکن جس دن یہ بات واضح ہو، آپ دیکھ لیجئے کبھی آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں ختم تو ہوگی. اگر یہ بہت بڑی بڑھا دیں گے تو پھر واقعی میں پھر یہ ایک اکراس دا چینل برطانیہ، ایک اکراس دی اٹلانٹک امریکہ، وہ واقعی میں پھر جنگ میں بڑھا دیں گے یورپ کو. کیا ایسا ہونے والا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا. یہ بغیر گولی چلائے ہوئے یہ ہوا اب اس حد تک کہ برگلا دیا پولز کو، انہوں نے جا کے ان کی ایمبیسی آکوپائی کر لی. یعنی ابھی تک پولینڈ وہ ملک ہے بھائی جان جہاں پہ کی 2 سال پہلے ایک کانفرنس ہوئی، وہاں اسرائیل کے فارن منسٹر، ان کا نام میں اس وقت میرے دماغ سے نکل رہا ہے، جو تھے، انہوں نے کھل کے کہا اینٹی سیمیٹزم تو پولش بچے اینٹی سیمیٹزم تو اپنے ماں کے دودھ سے پاتے ہیں. یعنی کیوں؟ وہ کہہ رہا تھا کہ پولینڈ کے اوپر بڑا اتاب تھا ہٹلر کا بھی، لیکن اس کے بعد وہاں کے جو رومن کیتھولک میجورٹی پاپولیشن ہے، اس کو دھیرے دھیرے شکایت یہودیوں سے ہونے لگی. کیا شکایت ہونے لگی؟ وہ یہ کہ یہ دنیا کے سپورٹ لے کے آ کے اپنی جنگ سے پہلے والی پراپرٹیز کلیم کر رہا ہے. تو ہر ایک جگہ ایک جوئش فائل لیے کھڑا ہے، یہ بلڈنگ ہماری تھی اور وہ خالی ہو رہی تھی. انہوں نے لا پاس کر دیا، کہ نہیں صاحب یہ نہیں ہے، ہم نہیں ہونے دیں گے. اب صاحب ارے یہ تو اینٹی سیمیٹک کا باپ ہے. وہ اینٹی سیمیٹک اب اس وقت اینٹی رشا زیادہ ہو گیا ہے. یعنی اس نے ابھی تک اسرائیل کی ایمبیسی پہ حملہ نہیں کیا تھا، لیکن اس وقت اس نے، یہ کیسے ہوا ہے؟ یہ جادو کیا ہے؟ یہ میڈیا اور یہ اس کا ایمپلیفیکیشن، یہ محض میڈیا کے اوپر، یہ صرف پروپیگنڈا ہے اور پروپیگنڈا پہ جنگ ہوتی ہے. آپ کے پاس کچھ ہے ہی نہیں. اچھا نقوی صاحب میں میڈیا والی بات پہ تھوڑا سا بعد میں آؤں گا. بھارت سے متعلق خاص طور پر جو آپ نے ایک اشارہ دیا ہے کہ مصیبت آئے گی، ہم پہ بھی آ سکتی ہے، یہ آپ نے اشارہ دیا، اس پہ میں بعد میں بات کروں گا. لیکن ابھی جو خاص بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں، آپ نے ہمارے پروگرام میں اب سے پہلے یہ بات کہی تھی کہ اب یوکرین میں مرسنریز پہنچیں گے اور دوسرے اشارے آپ نے دیے تھے. اب یہ جو ہلری کلنٹن کا بیان ہے جس میں وہ صاف کہہ رہی ہیں کہ وہاں کی فوج کو اور وہاں کے والنٹری فورس کو ہمیں ہتھیار دینے ہوں گے، اب اس کو آپ کس طرح سے، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے ابھی ہلری کلنٹن کو پہلے سمجھیے، یہ وہ ہیں خاتون جو کہ دی فرسٹ وومن پریزیڈنٹ who could not be president of America. یہ پہلی نامنی تھی ڈیموکریٹک پارٹی کی. جب یہ ہار گئی تو کمپرومائز کینڈیڈیٹ بائیڈن لائے گئے، کیونکہ نامینیشن برنی سینڈرز جیت جاتا، وہ ریس میں بہت آگے تھا. اس کو روکنا تھا کیونکہ وہ وام کا آدمی ہے، لیفٹ کا آدمی. لیفٹ نہیں چاہیے، وہاں کی انڈسٹری نہیں چاہتی، وہاں کی جو ملٹی میڈیا ہے، وہاں کا جو یہ ملٹی نیشنلز ہیں، کارپوریٹس ہیں، وہ نہیں چاہتے.
انہوں نے سب مل کے یہ رد کر دیا, یہ آگے بائیڈن آگے سب. تو خاتون یہ وہ ہیں جو کہ 2 دفعے نامینیشن حاصل, یعنی یہ ہارٹ آف ڈیموکریٹک پارٹی کے اندر کی ہے. آپ کیا فرما رہی ہیں؟ آپ یہ فرما رہی ہیں کہ جس طرح سے ہم نے روسیوں کو افغانستان سے بھگایا تھا, اسی طرح کیسے بے پناہ مدد کر کے, اسٹنگر میسائل دے کے, ان کو ٹرین کر کے, ان پہ پیسہ خرچ کر کے, مجاہدین تیار کر کے ہم نے روسیوں کو بھگایا, اسی طرح یہاں پہ ہم ان کو اسلحے دیں, ہم ان کو ٹرین کریں. ان کے مستند یہاں کون ہے؟ یہاں پہ دنیا میں سب جانتے ہیں کہ ایک موومنٹ ہے نیو نازیزم کا. نیو نازی ایک موومنٹ ہے, اس کی پارٹیز ہیں, پارٹی ممبرز ہیں پارلیمنٹ میں, اور وہ جناب علی یہ اسلحے ان کو دیے جائیں, ان کو ٹرین کیا. کہہ رہی ہیں کون؟ خاتون. یہ وہی خاتون ہے. اب آپ ہی لوگ, آپ حضرات, آپ کے ویورز گوگل کر کے دیکھ لیجئے, یہ ان کا سینٹ میں ان کی ہیئرنگ ہوئی تھی, کانگریشنل ہیئرنگ میں یہ بول رہی تھی, بہت ناراض کہ ہم لوگوں نے کیا غضب. دیکھیے یہاں کیا کہہ رہی ہیں کہ ان کی مدد کرو, وہاں کیا کہا تھا کہ دیکھیے دنیا میں ہم نے کیا کیا افغانستان میں, ان کو پیسے دو, ان کو تیار کرو, مجاہدین کو تیار کرو, دیکھیے ساری دنیا میں ٹیررزم ہم نے بنایا. یہ ان کا ہے کانگریشنل ہیئرنگ میں. تو اتنے دوغلے لوگ کہاں جائیں, کس سے کس کی مدد مانگیں؟ یہ لوگ تو یا الہی یہ ماجرا کیا ہے, ہم تو بالکل بے بس معلوم ہوتے ہیں. میں اپنے درشکوں کو یاد دلا دوں کہ یہ اپریل 2009 میں کانگریشنل ہیئرنگ ہوئی تھی, جب وہ خود فارن منسٹر تھی. اور انہوں نے اس بات پہ ناراضگی جتائی تھی کہ ہم پاکستان سے کیوں ناراض ہو رہے ہیں, اور پاکستان نے تو ہماری مدد کی ہے, سعودی برانڈ آف اسلام نے مدد کی ہے, وغیرہ وغیرہ, یہ سب کیا تھا. اب سر یہ بتائیے کہ دنیا کی اس بدلتی ہوئی حالت میں میڈیا کا جو رول آپ نے بتایا کہ بغیر گولی چلائے جنگ جیتنے کا انتظام کیا, ایک طرح سے ہم نے وہ عراق وار, ہم نے وہ عراق, ہم نے ٹیکٹیکل کھیل میں پھنسا دیا گیا ہے. اور اسٹریٹجک کھیل, یعنی اتنا جرمن جو ہے وہ ٹیلی ویژن دیکھ رہا ہے اور کی صاحب ارے باپ رے باپ, ایک بھوت آ گیا, اوگر آ گیا, شیطان آ گیا, میفسٹوفیلس آ گیا, یہ جو ہے پوٹن, اس کو روکو. میں نقوی صاحب ایک چیز اور یاد دلانا چاہ رہا تھا آپ کو. آپ نے عراق وار دیکھی, میں خود فلسطین ہوٹل میں موجود تھا جہاں جیمز کلینزی سی این این کے وہاں کھڑے ہو کر کے پیس ٹو کین دیتے تھے. our forces did that, our forces did that. یہ اس قسم کی جرنلزم کر رہے تھے, اور اس کے بعد ہم یہاں تک پہنچ گئے. جی, اور وہی جم کلینزی نکال دیے گئے. انہوں نے ایک کہیں لائن ان کے خلاف کہہ دی, وہ صاحب ہٹا دیا جائے, آپ کو کہیں نہیں دکھائی دیں گے. وہ جس نے کی یہ انوگریٹ کیا گلوبل میڈیا آرڈر, پیٹر آرنیٹ ہمارا دوست, جو کہ الرشید ہوٹل سے پہلی, آپ کے ویورز یہ بات یاد رکھیں, میں بار بار کہتا ہوں, پہلی دفعہ ڈرائنگ رومز میں ایک جنگ لائیو لے کے آیا. اس رپورٹر کا نام تھا پیٹر آرنیٹ آف دا سی این این. اس نے غلطی سے ایک جا کے وہ میڈیکل فیسلٹی دکھا دی اپنے ٹیلی ویژن شو پہ, جس کو کہ انہوں نے بام کر دیا تھا, جہاں بچوں کا دودھ اور میڈیسن بنتے تھے. اب صاحب لیجئے, ہم نے تو تم کو بھیجا تھا پروپیگنڈا کرنے کے لیے, تم نے تو الٹا ہمارا پروپیگنڈا نکال دیا گیا. 2003 کی جنگ جب ہوئی آکوپیشن, تو میں جب اس سے ملا, تم وہی الرشید کے پول کے کنارے بیٹھا ہوا تھا. میں نے کہا بھائی کیا ہوا, کیا لے, کیا پتا کیا ہوا, میں چھوٹی سی کمپنی کے لیے آیا ہوا ہوں. یہ ہے جناب, یہ فری ورلڈ کو سمجھنے کی صلاحیت تبھی ہوگی جبکہ آپ فری ورلڈ کو جا کے دیکھیں. بہت اچھے لوگ ہیں, میں پرنسٹن یونیورسٹی میں رہا ہوں,
मैं वहां के अखबारों में काम कर चुका हूं, बेहतरीन लोग हैं और यहूदी बहुत अच्छे लोग हैं, लेकिन ये जो पूरा मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स और ये कॉरपोरेट्स की जो दुनिया है जो कि मैनेज करती है, ये कुछ और चाहती है, ये नहीं चाहती। अगर ये पीस दुनिया में आ जाए तो रैथियन क्या करेगा, मार्टिन लॉकहीड क्या करेंगे? जी, जनाब मैं नकवी साहब एक जो खास बात पे आना चाहता हूं वो ये कि भारत में आप किस किस्म की मुसीबत आती हुई देख रहे हैं? जिस मीडिया के बारे में आपने कहा, भारत के बारे में क्या कुछ है आपके जहन में जो आपने इशारा दिया? थोड़ा सा कुछ और बता दीजिए, क्योंकि हम अपने देखिए दर्शकों को एजुकेट करना चाहते हैं। देखिए हम अमेरिकन कैंप में 100% थे, और ये इस सरकार से नहीं, ये काम मनमोहन सिंह ने बहुत पहले किया था, उससे पहले भी हो रहा था। सोवियत यूनियन के गिरने के बाद यानी 1990 से हम अमेरिकन कैंप में हैं, इजरायली कैंप में हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन अब वो भी कैंप कमजोर पड़ गया। कैसे? 2008 की लेमन ब्रदर्स इकोनॉमिक क्राइसिस, दुनिया में फाइनेंशियल बैंक की क्राइसिस, और कोई 132 कॉर्पोरेट हाउसेज कोलैप्स कर गए। प्रेस में बढ़िया मुसीबत, खबर कहीं नहीं दी किसी ने, हमारे यहां भी नहीं दी किसी ने। अब हालत यह है, अमेरिका से जाने के बाद और जो सूरत हाल बनी है अफगानिस्तान में, और जो इस वक्त रूस, जो कि इस वक्त लड़ रहा है, रूस, चीन, पाकिस्तान, ईरान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, ये सब, और उसमें किसी हद तक अब हिंदुस्तान भी अपने आप को इंडिपेंडेंटली पोजीशंस ले रहा है। यूएन में उसने अमेरिका के स्पॉन्सर किए हुए रेजोल्यूशन को सपोर्ट नहीं किया, चीन के साथ अब्सटेन किया। ये बहुत बड़ी डिफरेंस है आपको, और आपके सामीन को मैं एक बात और बता दूं, तो गौर से देखें कि इधर पिछले 6 महीने से वो जनरल्स जो आते थे टेलीविजन पे, वो जो प्रोग्राम्स होते थे जिसमें कि पाकिस्तान के खिलाफ एक अजीब और गरीब हुल्लड़ होता था, चीन के खिलाफ होता था, वो सब गायब है, वो कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। इसकी मसलहत है, इसकी वजह है। अभी अब से 15 दिन पहले, आपके व्यूअर्स को भी याद होगा, मैंने तो बहुत ही गौर किया, 3 दिन तक मुतवातिर श्रीनगर से रिपोर्टर ये बताता रहा पीस टू कैमरा कि साहब ये 1 साल के अंदर, जब से हमारे कमांडर्स दोनों मिले हैं, मिलिट्री इंटेलिजेंस के लोग मिले हैं पाकिस्तान हिंदुस्तान के, 1 साल के अंदर एक भी गोली उधर से नहीं चली है, एक भी गोली इधर से नहीं चली है। कभी इस बात का एतराफ नहीं होता था। अब आप देखे जाइए कि अब ये इलेक्शन के नतीजे खत्म हों, हारे या जीते जो सर पर सर इख्तिदार हैं, हारे या जीते, ये रीजनल पॉलिसीज बदलेगी। एक था पाकिस्तान और चीन के साथ धीरे धीरे होगा, उसमें कुछ लॉबीज अड़चने लगाएंगी, लेकिन जो मैं देख, अरे भाई मैं साफ बता रहा हूं ना कि 3 दिन तक ये, आमतौर से तो ये साहब जंग नहीं हो रही, आप तो कहते थे नहीं जंग हो रही है, वो तो बहुत शरीर लोग हैं, आपको मालूम नहीं, उन्होंने वहां ही कर दिया। देखिए 26 नवंबर 2006 में उन्होंने हमारे बंबई पे हमला किया। तो अब वो बातें नहीं हो रही हैं, ये सब, ये यूक्रेन पे, यूक्रेन वो तराजू है कि हिंदुस्तान भी उसे देख रहा है कि इसमें कौन ऊपर, क्योंकि इस वक्त वो करवट बदलना चाह रहा है, करवट बदलना चाह रहा है। अगर डिसाइसिवली, जो कि नहीं होगा, डिसाइसिवली पुतिन पिट गए तो ये रिज्यूम कर देंगे अमेरिका के साथ, अमेरिका की हेजेमोनिक। लेकिन अगर अमेरिका, जो मैं बता रहा हूं, जो रियलिटी है कि ये सब
हवाई जब मीडिया का गुबार नीचे बैठेगा और लोग देखेंगे, तो क्या जर्मनी और फ्रांस और ब्रेक्सिट वाला बरतानिया एक साथ हो जाएंगे? ब्रेक्सिट वाले बरतानिया की प्रॉब्लम नॉर्दर्न आयरलैंड में है। वो जनाब अली वो कह रहे हैं कि हम तुम्हारा ब्रेक्सिट उलट देंगे नॉर्दर्न आयरलैंड में, तुम हो क्या? तो ये खेल जो है ये कॉम्प्लिकेटेड है इस वक्त। इसकी जरूर एक काम हो जाए शायद बाइडेन का, नवंबर में इलेक्शन है कांग्रेस के, ये जनाब एक वॉर टाइम प्रेसिडेंट है, उसने देखिए क्या। लेकिन एक अभी क्या है, अभी हम लोग हैं मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 9 महीने में बच्चा पैदा हो जाता है। ये 9 महीने के बाद इलेक्शन होगा, तब तक ये हवा बनाए रखेंगे नहीं, लिहाजा वो भी नहीं होगा। ये अभी किसी सूरत से कि वर्ल्ड ऑर्डर जो है, अब ये वक्त नहीं है, वरना मैं आपको बताता कि ये वही सूरत है जो कि 1991 में ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म के वक्त मिसेस थैचर और बुश सीनियर ने जो तंजीम बनाई थी कि भाई एंग्लो सैक्सन ना हट जाए, वही ये है कि भाई एंग्लो सैक्सन हेजेमनी ऑन द न्यू ग्लोबल ऑर्डर वो खत्म ना हो जाए, ये है। और उसमें जर्मनी और सबको इतना हुल्लड़ मचाया गया है, अरे भाई साहब यहाँ आ गई, हो गई, जो गोली आ गई, गोली चल गई, गोली जा, आप घर के अंदर सब भाग जाएंगे। बहुत जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया सईद नकवी साहब, आपसे बात करने में हमेशा हर लफ्ज में कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। कंक्लूड करने से पहले मैं अपने दर्शकों को एक वाकया याद दिला दूं। ये जो 1990 वाली गल्फ वॉर 1 हुई थी, उसमें हिंदुस्तान में हमने सबसे पहले डिश एंटेना देखा था, CNN की कवरेज देखी थी, बगदाद पर ब्लैंकेट बॉम्बिंग देखी थी। उसके बाद तकरीबन 2001 का वाकया है, अमेरिकन सेंटर में नई दिल्ली में वॉशिंगटन पोस्ट के एडिटर और CNN के फाउंडर एड टर्नर, ये दोनों आए हुए थे और कुछ इंडियन यंग जर्नलिस्ट के साथ वर्कशॉप रखी थी अमेरिकन सेंटर में। मैं खुद भी उसमें था और इत्तेफाक से उसी वर्कशॉप में जो आज रिपब्लिक टीवी के एडिटर हैं अर्नब गोस्वामी, वो भी थे। उस वक्त वो टाइम्स में थे। तो उस वक्त मैंने उनसे एक सवाल किया और वो सवाल, उसमें बहुत ही अहम बात थी, वो ये कि हमने आपका देखा वो जो आपने बॉम्बिंग दिखाई, बिल्कुल आतिशबाजी की तरह, लेकिन आप एक बात बताइए कि जब जंग के बाद पाबंदियां लग गई यूनाइटेड नेशंस की, उसके बाद आपने इराकियों पर उसका असर, उस पर कोई रिपोर्टिंग की क्या? तो वो बगले झांकने लगे और वो ये कहने लगे कि साहब वहां तो पेंसिल भी लेके घूमना मुश्किल था, वगैरह वगैरह। तो ये मीडिया के जरिए उन्होंने वो हाइप तो दिखाया पूरी दुनिया को, लेकिन इराकी लोग 10 साल 12 साल किस तरह से जिए हैं, रोटी गेहूं की खाना भी मुश्किल हो गई थी, हमने खुद इराक में देखा है। तो ये वेस्टर्न मीडिया अपना ही काम करता है और उन्होंने इसका जवाब वो उनके पास नहीं था। बिल्कुल जो आप कह रहे हैं उसकी मैं तस्दीक करने के लिए एक और एडिशनल बता दूं, जो कि आपके व्यूअर्स को याद होगा। अब 20 साल तक ये अफगानिस्तान में रहे, 20 साल तक इन्होंने अफगानिस्तान को डेमोक्रेटिक बनाने की कोशिश की, 20 साल तक इन्होंने, कहते हैं कि $6 ट्रिलियन वहां खर्च कर दिए, कुछ इसी किस्म की फिगर है, मैं भूल रहा हूं, कुछ ऐसी अनबिलीवेबल फिगर। लेकिन इतने $1 ट्रिलियन खर्च करने के बाद ये जो भागे हैं, यानी 20 साल हुकूमत करने के बाद आप जब गए हैं तो 23 मिलियन लोग तकरीबन भूखे मर रहे थे, 23 मिलियन लोगों के पास गर्म कपड़े नहीं थे सर्दी पास करने के लिए। ये हालत थी जनाब अली। इसको कहते हैं इंपीरियलिज्म, तो इसको कहते हैं कॉलोनियलिज्म, तो इसको कहते हैं नियो इंपीरियलिज्म। इन चीजों को समझ ले, ये बड़ी खतरनाक चीज है। बहुत बहुत शुक्रिया सईद नकवी साहब, आपने बहुत सी चीजें हमें बताई, हमारे दर्शक भी बहुत कुछ जानते हैं और कमेंट्स लिखते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमें वक्त दे देते हैं। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद, शुक्रिया, जय भारत, जय।
मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।